Assalamu alaikum. This is Tahir Afaki and you are watching my channel Wide Vision. हमारा आज का मौजू है कैपिटलिज्म, सरमायादाराना निज़ाम। दोस्तों, मौजूदा दौर सरमायादारी का दौर है। सरमायादाराना निज़ाम एक पूरे मुआशी निज़ाम का नाम है जो मगरब के नज़रिया लिबरलिज़म से माखूज़ है। इस निज़ाम को समझने के लिए ज़रूरी है कि हम जानें मईशत के बुनियादी मसाइल क्या हैं, सरमायादाराना निज़ाम क्या है और इसके बुनियादी असूल क्या है। ये सब दोस्तों हम आज के मौजू में जानेंगे। कैपिटलिज़म एक लैटिन वर्ड कैपिटलिस्ट से माखूज़ है जिसका मतलब है हेड ऑफ कैटल। कैपिटलिज्म की इस्तिलाह पहली दफ़ा फ्रांस के सोशलिस्ट दानश्वर लुईस ब्लैंक ने इस्तेमाल की थी। उसके मुताबिक ये ऐसा निज़ाम है जिसमें इंडस्ट्री की मलकियत फ़र्द के पास होती है और वो नफ़ा हासिल करने में आज़ाद होता है। कैपिटलिज्म की तारीफ़। कैपिटलिज्म यानी सरमायादाराना निज़ाम की तारीफ़ रॉबर्ट गिल्पन ने अपनी किताब द चैलेंज ऑफ ग्लोबल कैपिटलिज्म में यूँ की है कि कैपिटलिज्म इज़ एन इकोनॉमिक सिस्टम बेस्ड ऑन द प्राइवेट ओनरशिप ऑफ द मीन्स ऑफ प्रोडक्शन एंड देयर ऑपरेशंस फॉर प्रॉफिट। मईशत के बुनियादी मसाइल। मईशत के 4 बुनियादी मसाइल हैं। किसी भी मुआशी निज़ाम को इन 4 मसाइल को हल करना लाजिम होता है। इससे पहले ये जान लेना ज़रूरी है कि इंसान की ज़रूरियात और ख्वाहिशात वसाइल के मामले में ज़्यादा हैं, लिहाजा कोई भी मुआशी निज़ाम ज़रूरियात और ख्वाहिशात के अंदर रहते हुए अपने मुआशी निज़ाम को चलाता है। तो आइए अब देखते हैं मईशत के मसाइल। इसमें पहला जो मसला है वो है डिटर्मिनेशन ऑफ प्रायोरिटीज़ यानी तरजीहात का तयन। इंसान की ख्वाहिशात और ज़रूरियात बेशुमार हैं। इनमें किन ज़रूरियात और ख्वाहिशात को पूरा किया जाए और किन को छोड़ दिया जाए, ये तरजीहात का तयन यानी डिटर्मिनेशन ऑफ प्रायोरिटीज़ कहलाता है। दूसरा मसला एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज यानी वसाइल की तखसीस है। इसमें सरमाया, मेहनत और ज़मीन को हम किन कामों में लगाएं और कितना लगाएं, यानी ज़मीन में कितनी गंदम बोएं और कितने चावल बोएं। तो ये दूसरा मसला है। अब हम देखते हैं तीसरा मसला। तीसरा मसला है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ यानी आमदनी की तकसीम। इन तमाम मामलात से, इन तमाम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ से हासिल होने वाली आमदनी को किस तरह इस्तेमाल किया जाए और किस बुनियाद पर मालिक यानी ओनर, फिर सरमाया, मेहनत और ज़मीन में इसे तकसीम किया जाए। चौथे नंबर पर जो मसला है वो है डेवलपमेंट यानी तरक्की। पैदावार में कैसे ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की हासिल की जाए। तो दोस्तों ये हैं मईशत के 4 बुनियादी मसाइल और इनके साथ 2 कुदरती कवानीन हैं जिन्हें हम सप्लाई एंड डिमांड कहते हैं। ये मार्केट के 2 अहम तरीन कानून हैं, यानी मार्केट में किस चीज़ की ज़्यादा डिमांड है ताकि मार्केट में उसकी ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई की जाए। तो आइए अब हम देखते हैं कि सरमायादाराना निज़ाम ने इन मसाइल को कैसे हल किया। सरमायादाराना निज़ाम जिसकी बुनियाद लिबरलिज़म यानी आज़ादी पर है, उसने इन 4 मसाइल को लिबरलिज़म के असूल पर हल किया। यानी इस निज़ाम ने इंसान को आज़ाद छोड़ दिया कि वो जाए और मार्केट के असूल यानी सप्लाई एंड डिमांड के तहत
خود ہی اس بات کا فیصلہ کرے کہ لوگوں کی کیا ڈیمانڈ ہے، تاکہ اس ڈیمانڈ کو پورا کر کے وہ زیادہ سے زیادہ نفع حاصل کر سکے۔ اس ڈیمانڈ کے مطابق وہ اپنی ترجیحات کا تعین کرے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ نفع حاصل کر سکے، اور اس ڈیمانڈ کے مطابق ہی وہ اپنے وسائل یعنی سرمایہ، محنت اور زمین کا استعمال کرے۔ یعنی معاشرے میں اگر آئی فون کی ڈیمانڈ زیادہ ہے تو وہ اپنا سرمایہ آئی فون کے لیے وقف کرے، اس کے لیے کرائے پہ زمین حاصل کرے، سکلڈ لیبر حاصل کرے، اور اگر اس کے پاس سرمایہ موجود نہیں ہے تو بینک سے سود پر سرمایہ حاصل کرے، اور ان سب ذرائع کو فون بنانے پر لگا دے۔ پھر دولت کی تقسیم بھی سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کے اصول کے تحت کرے گا۔ سرمایہ سود پہ حاصل کرے گا، اگر سرمایہ حاصل کرنے والوں کی ڈیمانڈ زیادہ ہے تو سرمایہ پہ سود زیادہ ہوگا، نہیں تو کم۔ اسی طرح محنت کے لیے مزدور کی مزدوری بھی اسی اصول پر ہوگی۔ اگر مارکیٹ میں مزدور کم ہے اور ڈیمانڈ زیادہ ہے تو مزدوری زیادہ ہوگی، اور اگر مزدور زیادہ اور ڈیمانڈ کم ہے تو مزدوری کم ہوگی۔ زمین پر کرایہ ادا کر دیا جائے گا اور باقی نفع کام کا اصل محرک یعنی آجر، اونر، انٹرپرینیور یا کمپنی کے پاس آ جائے گا، اور پھر اس کام کو ترقی بھی ان اصولوں کے مطابق دی جائے گی۔ باقاعدہ پلاننگ کی جائے گی کہ آنے والے وقتوں میں کن مصنوعات کی ڈیمانڈ بڑھے گی تو اسے زیادہ سے زیادہ ترقی دی جائے۔ اگر اس کے برعکس کسی اور کام کا سکوپ بڑھ جائے تو پھر اپنا سرمایہ اس کام پر لگا دیا جائے اور اسے ترقی دی جائے۔ یہ ہے سرمایہ دارانہ نظام جس نے معیشت کے ان 4 بنیادی مسائل کو فرد کو آزادی دے کر حاصل کیا، اور فرد مارکیٹ فورسز یعنی سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کو مد نظر رکھ کر اپنے تمام مسائل خود حل کرے۔ ان مسائل کو حل کرنے میں اس کا اصل محرک، پرائم موٹیو نفع کا حصول ہے۔ سرمایہ داری نظام کے بنیادی اصول۔ دوستو، سرمایہ دارانہ نظام کے 4 بنیادی اصول ہیں۔ نمبر 1 آزادی، نمبر 2 اونرشپ یا ذاتی ملکیت، نمبر 3 نفع بطور محرک، اینڈ نمبر 4 از لیسز فیئر یعنی حکومت کی عدم مداخلت۔ فرسٹ پرنسپل ہے آزادی۔ اس نظام کے تحت ہر انسان آزاد ہے کہ وہ جتنی چاہے پراپرٹی رکھے، جتنا چاہے نفع کمائے، حکومت اس کے معاملات میں دخل انداز نہیں ہو سکتی۔ پھر دوسرے نمبر پر ہے ذاتی ملکیت۔ فرد کے بنیادی حقوق میں ایک حق یہ بھی ہے کہ وہ جتنی چاہے جائیداد بنا سکتا ہے۔ جان لاک کے مطابق یہ فرد کا فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ فرد چاہے تو ملک کی آدھی دولت بھی حاصل کر سکتا ہے۔ نمبر 3 منافع بطور محرک یعنی پروفٹ ایز اے موٹیویشنل فورس۔ مارکیٹ اکانومی میں ہر فرد آزاد ہے کہ وہ جتنا چاہے پروفٹ حاصل کرے۔ اصل میں یہ نفع کا ہی حصول ہے جو اسے ہر وقت متحرک رکھتا ہے، ہر وقت ایک ڈائنامک پوزیشن میں رکھتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ نفع کا حصول کرے، زیادہ سے زیادہ محنت کرے، زیادہ سے زیادہ کمائی کرے۔ لاسٹ پرنسپل ہے حکومت کی عدم مداخلت یعنی لیسز فیئر۔ لیسز فیئر ایک فرانچ ورڈ ہے جس کا مطلب ہے نان انٹرونشن آف گورنمنٹ یعنی حکومت کی عدم مداخلت۔ یعنی حکومت کو کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ وہ مارکیٹ میں دخل اندازی کرے۔ فرد مکمل طور پر آزاد ہے۔ ابتدا میں تو اس اصول پر عمل کیا گیا، لیکن گریٹ ڈپریشن کے بعد حکومت نے مارکیٹ اکانومی میں دخل دینا شروع کر دیا۔ یوں اس نظام کو مکسڈ اکانومی یا نیو لبرلزم بھی کہا جانے لگا۔
دوستو یہ ہے معاشی نظام جس نے موجودہ جدید دنیا کو پیدا کیا، اور آج کی جتنی بھی ڈیولپمنٹ ہے اس کا زیادہ تر سہرا اس ہی نظام کو جاتا ہے۔ دوستو وہ لوگ جنہوں نے پہلی بار میرا چینل وزٹ کیا ہے ان کو میں بتاتا جاؤں، اس چینل پہ آپ کو CSS، PMS، UPSC اور دیگر کمپیٹیٹیو امتحانات کی تیاری کے لیے تمام امپورٹنٹ لیکچرز دستیاب ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل سائنس، انٹرنیشنل ریلیشنز، ورلڈ کانسٹیٹیوشنز، ورلڈ ہسٹری، انڈو پاک ہسٹری اور کرنٹ افیئر سے متعلقہ لیکچرز بھی اویلیبل ہیں۔ آپ اور آپ کے دوست اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور کسی بھی طرح کی رہنمائی کے لیے ہماری خدمات حاصل کر سکتے ہیں۔ سوشلزم ایک معاشرتی، معاشی اور سیاسی نظریہ ہے۔ اس ٹاپک میں ہم سوشلزم کو معاشی پس منظر میں سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ سوشلزم فرانچ ورڈ سوشل سے ماخوذ ہے جس کا مطلب ہے معاشرہ۔ اصطلاحی لحاظ سے اس کا مطلب ہے کہ پیداواری ذرائع معاشرہ یا کمیونٹی کی ملکیت میں ہوں گے۔ سوشلزم کی ڈیفینیشن، سوشلزم کی تعریف یوں کی جا سکتی ہے: a political and economic theory of social organization which advocates the means of production, distribution and exchange should be owned or regulated by the community as a whole۔ سوشلزم میں سب سے زیادہ ریئلسٹک اور سائنٹیفک اپروچ کا حامل نظریہ کارل مارکس نے پیش کیا۔ سوشلزم کے معاشی پس منظر کو جاننے کے لیے ضروری ہے کہ ہم معیشت کے چند بنیادی مسائل کے بارے میں جان لیں۔ معیشت کے بنیادی مسائل، معیشت کے 4 بنیادی مسائل ہیں۔ کسی بھی معاشی نظام کو ان 4 مسائل کو حل کرنا لازم ہے۔ اس سے پہلے یہ جان لینا ضروری ہے کہ انسان کی ضروریات اور خواہشات وسائل کے معاملے میں زیادہ ہیں، لہٰذا کوئی بھی معاشی نظام ضروریات اور خواہشات کے اندر رہتے ہوئے اپنے معاشی نظام کو چلاتا ہے۔ پہلا مسئلہ ڈٹرمینیشن آف پرائیورٹیز یعنی ترجیحات کا تعین۔ انسان کی خواہشات اور ضروریات بے شمار ہیں، کن ضروریات کو پورا کیا جائے، کن خواہشات کو پورا کیا جائے اور کن کن ضروریات اور خواہشات کو چھوڑ دیا جائے، یہ ہے ترجیحات کا تعین۔ دوسرا مسئلہ ایلوکیشن آف ریسورسز یعنی وسائل کی تخصیص۔ سرمایہ، محنت، زمین، ان سب کو ہم کن کن کاموں میں استعمال کریں اور کتنا استعمال کریں، یعنی زمین میں کتنی گندم بوئیں اور کتنے چاول بوئیں۔ تیسرا مسئلہ ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ یعنی آمدنی کی تقسیم۔ حاصل ہونے والی آمدنی کو کس طرح اور کس بنیاد پر مال کیپٹل، محنت اور زمین میں تقسیم کیا جائے۔ یہ فیکٹر آف پروڈکشن ہے، 4 فیکٹر آف پروڈکشن ہے: آنر، کیپٹل، محنت اور زمین۔ 4تھ پہ ہے ڈیولپمنٹ یعنی ترقی، پیداوار میں کیسے زیادہ سے زیادہ ترقی حاصل کی جائے۔ تو یہ ہیں معیشت کے 4 بنیادی مسائل، اور ان کے ساتھ ساتھ 2 قدرتی قوانین ہیں جنہیں ہم سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کے اصول کہتے ہیں، یعنی مارکیٹ میں کس چیز کی ڈیمانڈ زیادہ ہے تاکہ مارکیٹ میں اس چیز کی سپلائی زیادہ سے زیادہ کی جائے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ سوشلزم نے ان مسائل کو کیسے حل کیا۔ بنیادی طور پر سوشلزم کیپٹلزم کے رد عمل میں وجود میں آیا، لہٰذا اس نے کیپٹلزم کے تمام اصولوں کی نفی کی۔ سوشلسٹوں نے کامل آزادی کی بجائے ایکویلٹی کا نعرہ لگایا۔ پرائیویٹ آنرشپ، سوشلزم میں ذاتی ملکیت
यानी प्राइवेट ओनरशिप की मुकम्मल तौर पर नफी की गई। सोशलिस्टों के नजदीक असल में जाती मलकियत ही जुल्म इस्तेहसाल का वाहिद जरिया है। इसके जरिए मीन्स ऑफ प्रोडक्शन चंद हाथों में मरकूज होकर रह जाते हैं और यूं मुआशरे में तबकात वजूद में आते हैं। मलकियत अगर रियासत के पास हो, कम्युनिटी के पास हो, मुआशरे के पास हो, तो मुआशरा तबकात में तकसीम नहीं होता। सोशलिस्टों की नज़र में ज़ाती प्रॉपर्टी और नफ़े का हसूल सरमायादारी निज़ाम में जुल्म और इस्तेहसाल का सबसे बड़ा सबब है। यही वजह है कि मार्क्स ने ज़ाती प्रॉपर्टी की बजाय मुश्तरका प्रॉपर्टी यानी कॉमन प्रॉपर्टी का तस्वर दिया और अफराद की बजाय अब बिजनेस रियासत करेगी, जिसकी वजह से दौलत का फ्लो चंद हाथों की बजाय पूरे मुआशरे में होगा। यूं सोशलिज्म में मुआशी सरगर्मियों को बाजार की अंधी कुव्वतों यानी सप्लाई एंड डिमांड के हाथों में नहीं छोड़ा गया। रियासती मंसूबाबंदी, अब रियासत खुद प्लानिंग करेगी कि मुआशरे की ज़रूरतों को कैसे पूरा किया जाए। रियासत ही प्लानिंग करेगी कि किसको कितना देना है और किसको कितना। लोगों के मुआवजों में ज्यादा फर्क नहीं होगा। रियासत लोगों की सलाहियत के मुताबिक उनसे काम लेगी और उनकी जरूरत के मुताबिक उनको अदा करेगी। यूं रियासत की प्लानिंग के मुताबिक दौलत की तकसीम मुआशरे में मुनसिफाना अंदाज में होगी। यूं रियासत अपनी प्लानिंग से तरजीहात का तयन करेगी कि किन ज़रूरियात और ख्वाहिशात को पूरा करना है। फिर वसाइल की तकसीम का काम भी रियासत के ज़िम्मे है, यानी मेहनत, सरमाया और ज़मीन को किन किन कामों पे लगाया जाए। मेहनत का स्टेटस, वर्किंग स्टेटस, यहाँ ये जानना ज़रूरी है कि सोशलिज्म ने सरमाया और ज़मीन को पैदावारी आमल तस्वर ही नहीं किया, यानी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जिसमें सरमाया और ज़मीन है, इनको सोशलिज्म ने बिल्कुल इनकी नफी कर दी। मार्क्सिस्टों के यहाँ सिर्फ एक ही पैदावारी अमल है और वो है मेहनत, जबकि ज़मीन किसी फर्द की मलकियत नहीं बल्कि रियासत की मलकियत है और इस पर लगने वाला सरमाया भी रियासत ही फ्राहम करेगी। यूं रियासत ही फैसला करेगी कि मेहनत पे कितना मुआवजा देना है। इसके साथ साथ रियासत ही का ये फरीज़ा है कि किस काम को कितनी तरक्की देनी है और किस काम को कितना डिमोट करना है। यूं सोशलिस्ट रियासत ने मईशत के तमाम मसाइल रियासती प्लानिंग के ज़रिए हल किए। यूं सोशलिस्ट रियासतों में 5 साला मनसूबा बंदी का तस्वुर राइज हुआ, जिसे बाद में सरमायादार रियासतों ने भी कॉपी किया और रियासत की मुदाखलत के असूल यानी लेसेस पेयर को पसे पुश्त डालते हुए मईशत में मुदाखलत का तस्वुर सरमायादार रियासतों ने दिया और यूं उनके यहाँ मिक्स्ड इकोनॉमी का तस्वुर वजूद में आया। दोस्तों, वो लोग जिन्होंने पहली बार मेरा चैनल विजिट किया है उनको मैं बताता जाऊं, इस चैनल पे आपको CSS, PMS, UPSC और दीगर कम्पिटिटिव इम्तिहानात की तैयारी के लिए तमाम इम्पोर्टेंट लेक्चर्स दस्तयाब हैं। इसके साथ साथ पॉलिटिकल साइंस, इंटरनेशनल रिलेशंस, वर्ल्ड कॉन्स्टिट्यूशंस, वर्ल्ड हिस्ट्री, इंडो पाक हिस्ट्री और करंट अफेयर से मुतल्लिका लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं। आप और आपके दोस्त इस चैनल से फ़ायदा उठा सकते हैं और किसी भी तरह की रहनुमाई के लिए हमारी खिदमात हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, ये है सोशलिज्म का मुआशी तस्वुर, जिसने मुआशी दुनिया में दूररस असरात मुरतब किए। कम्युनिज्म के सियासी पस मंज़र के बारे में तफसील से जानने के लिए आप हमारी दूसरी वीडियो कम्युनिज्म देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का मौजू। हम आपके कमेंट्स और फीडबैक के मुंतज़िर रहेंगे।